हेलो अस्सलाम वालेकुम नमस्ते सत श्री अकाल केम छो के हाल कसकाय के मुनाचो एंड वेलकम टू द नवाब नुमा जनवास यूट्यूब चैनल। इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलें और हाँ, कमेंट बॉक्स में जाके अपने ख्याल का इजहार लाजमी करें। आज जिस टॉपिक के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ वो है जाफिर एक्सप्रेस के इंसिडेंट के हवाले से। हम सब ने बहुत सी वीडियोस भी देखी, बहुत से तजियाजात भी हमने सुने और आर्मी के अलग यानी कि वीडियो क्लिप्स देखे, माहरूम के अलग वीडियो क्लिप्स देखे हमने और न्यूज़ पे हमने अलग सुना, लोगों के अलग अलग और जो वहाँ से लोग बाजियाब होकर है उनके बारे में अलग हमने बातें सुनी, बलोच लिबरल वालों की हमने अलग बात सुनी है। ये हमने सारी बातें सुनी, लेकिन मैं एक वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को हकीकत मालूम हो सके कि हमें आर्मी के खिलाफ बोलने की इस वक्त ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसने ऑपरेशन किया और उसने हमें महफूज किया और यही वो आर्मी है कि जिसने मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत की हुई है। अगर ये ना होती तो आज हम ये मुल्क पाकिस्तान यहाँ पर मौजूद ना होता नक्शे में। तो अब आगे बात करते हैं दहशत गर्दों की। जिन लोगों ने ये दहशत फैलाई है या जिन लोगों ने ये सारा कारनामा सर अंजाम दिया है, चाहे वो बलोच हो, कुछ भी हो, हमें उनसे कोई लेना देना नहीं। हमें उनके इस अमल की वजह से जो लोगों ने एक दहशत फैली, जाफिर एक्सप्रेस को बोलान पास पे हाईजैक किया गया और उसकी पटड़ी उड़ा दी गई, जिसकी वजह से ट्रेन नीचे उड़ी और ट्रेन का नुकसान हुआ, एक इस्लामी रियासत पाकिस्तान का नुकसान हुआ, लोगों को यानी कि वहां पे मारा गया, हर तरफ लाशें बिखरी हुई थी और एक ऐसा माहौल बना दिया गया था कि जिसमें इंसान अपनी मौत अपनी नज़रों के सामने देख रहा था। तो बहुत सी खबरें जानने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि हमें सबसे ज़्यादा जो कंसंट्रेट करना चाहिए, सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को तवज्जो देनी चाहिए वो है दहशतगर्द जो टेररिस्ट हैं। उनको किस तरह हमने अपने इस मुल्क से साफ करना है, किस तरह ख़त्म करना है, क्या तरीक़ेकार है, किस तरह हमने उनको इबरत का निशान बनाना है और किस तरह उनसे इबरत हम हासिल कर सकते हैं। ये चीज़ मैं सूरत अल-माइदा आयत नंबर 33 और 34 से साबित करने की कोशिश करूँगा। रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर इसी सूरत की आयत नंबर 27, 28, 29, 30 और 31 में, यानी कि 27 से 31 नंबर आयत तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अलैहिस्सलाम के उन दो बेटों का जिक्र किया है कि जिसका नाम एक काबिल था, दूसरे का नाम हाबिल था। अब इन दोनों की जो आपस में गुफ्तगू थी और काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया, ये सारा वाक़या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इससे अगली आयत यानी जो आयत नंबर 32 है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहूद व नसारा को बताया कि हमने दहशत गर्दी जो है वो अज़ल से हराम करी हुई है और दहशत गर्दी की सज़ा बहुत सख्त है। और बनी इसराइल जो यहूदी हैं या जो ईसाई हैं, इनके पास जो अंबिया आए थे, इनके पास जो किताबें आई थी तौरात, ज़बूर, इंजील की, उसमें भी दहशत गर्दी की सज़ाएँ बहुत ही ज़्यादा सख्त थी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब ये चीज़ें बयान की, फिर आई हमारी उम्मत की बारी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उससे भी सख्त कानून लागू कर दिया कि ये उम्मत आखिरी है, इस नबी की उम्मत जो है क़यामत तक रहने वाली है। इसके लिए कानून मैं दहशत गर्दी का सख्त से सख्त तरीन बनाता हूँ। वो क्या है कि इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूनल्लाह व रसूलहू। अब यहाँ अल्फाज पे गौर कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दहशत गर्द की क्या सज़ा बताई। आयत नंबर 33 और 34 में पढ़ रहा हूँ कि इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूनल्लाह व रसूलहू, कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग करना चाहते हैं, फिर फरमाया वयसअऊना फिल अर्ज़ि फ़सादा, और ज़मीन के अंदर दहशत गर्दी फैलाना चाहते हैं। वो दहशत गर्दी कत्लेआम की सूरत में हो, वो दहशत गर्दी जो है वो इंसानों के मसाजिद में जाके ब्लास्ट करने की सूरत में हो, वो दहशत गर्दी बाजारों में ब्लास्ट करने की सूरत में हो, दहशत गर्दी किसी भी सूरत की हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खास तौर पे कहा कि इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूनल्लाह व रसूलहू व यसअऊना फिल अर्ज़ि फ़सादा अन युक़त्तलू, फरमाया अन युक़त्तलू, अगर आप उनको पकड़ लो तो उनको कत्ल कर दो, दहशत गर्दों को मार दो, सफ़ा हस्ती से ख़त्म कर दो, उनका नामो निशान ना रहे। फिर फरमाया औल युसल्लबू,
اگر آپ قتل نہیں کر سکتے، مثلا کہ اگر آپ ان کو سر قلم نہیں کر سکتے، گولی سے نہیں مار سکتے، اگر آپ یہ نہیں کرنا چاہتے، آپ کے پاس دوسرا آپشن کیا ہے، او یسلبو، ان کو سولی پر لٹکاؤ، ان کو عبرت بناؤ، لوگوں کے سامنے چوکو چراہوں میں لا کے ان کو سولی پہ لٹکا کے کرین پہ کھڑا کر دو کہ یہ ہیں وہ دہشت گرد جو آپ کے علاقے میں دہشت پھیلانا چاہتے ہیں، اس لیے ان کو مار دیا گیا ہے تاکہ لوگ امن اور شانتی اور پرسکون سے رہ سکیں۔ اس کے بعد کیا فرمایا، ان یقتلوا او یصلبوا، دو سزائیں تو بتا دی، اب تیسری سزا کیا بتائی، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، کہ ان کے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دو۔ اب مخالف سمتیں کیا ہیں کہ اگر آپ نے ان کو تیسری سزا یہ دینی ہے کہ ان کو عبرت اس انداز میں بنانا ہے کہ وہ زندہ رہیں اور لوگوں کو دہشت گردی سے روکیں کہ بھی دہشت گردی نہیں کرنی، اس کی سزا قرآن میں یہ بیان کر دی گئی ہے اور آج ہم لوگوں کے لیے عبرت بن چکے ہیں، چلتی پھرتی عبرت ہیں۔ تو وہ کیسے کہ او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، کہ آپ نے اگر ان کا دایاں ہاتھ کاٹنا ہے تو ساتھ میں اس کا بایاں پاؤں بھی کاٹ دینا ہے، مخالف سمت۔ اگر آپ ان کا بایاں ہاتھ کاٹنا ہے تو پھر دایاں پاؤں کاٹنا پڑے گا مخالف سمت میں، یعنی کہ ایک ہاتھ ایک پاؤں لازمی کاٹنا ہے اور وہ بھی مخالف سمت میں، تاکہ ان کو عبرت کا نشان چلتا پھرتا بنایا جا سکے۔ اس کے بعد کیا ارشاد فرمایا، چوتھی سزا، او ینفوا من الارض، آپ ایسے لوگوں کو اپنے اس ملک سے، اپنے علاقے سے، اپنی زمین سے جلا وطن کر دو، بھگا دو۔ یہ آپشن ہم نہیں لیں گے کیونکہ اللہ رب العالمین نے یہ آپشن دیا ہے، اگر ہم اس آپشن پر عمل کر لیں تو وہ کسی اور علاقے میں جا کے پناہ گزین ہوں گے، تو پھر وہاں پر جا کے پھر وہ اپنی اس دہشت گردی کو تعلیم و تربیت میں لے آ کر لوگوں پہ دوبارہ یہ سسٹم اپلائی کرنے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا ہمیں ان پہلی جو 3 سزائیں ہیں ان کو تو موسٹلی اپنانا چاہیے۔ میں تو یہ کہوں گا کہ جو بھی دہشت گرد ہے، اگر وہ پاک آرمی اس کو پکڑتی ہے، اگر اس کو مار لیتی ہے ٹھیک ہے، اس کو سولی پہ لٹکاتی ہے ٹھیک ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہم اس کے ہاتھ پاؤں مخالف سمت سے کاٹیں اور اس کو عبرت کا نشان بنا دیں تاکہ رہتی جب تک وہ زندہ رہے تب تک وہ عبرت بنا رہے، ایک زندہ مثال بن جائے لوگوں کے لیے، تو لوگ کبھی بھی دہشت گردی نہیں کر پائیں گے۔ تو میں آپ تمام لوگوں سے یہ کہوں گا، پاک آرمی پر بولنے کی بجائے یا اسلامی ریاست پہ بولنے کی بجائے یا اسلامی مملکت پہ بولنے کی بجائے یا سیاسی طور پر ایک دوسرے کے اوپر انگلیاں اٹھانے کی بجائے تو ان دہشت گردوں کو پکڑیں، کیونکہ دہشت گرد یہ نہیں دیکھتا کہ یہ بندہ عمران خان کی پارٹی کا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ بندہ نواز شریف کا ہے، یا یہ بھی نہیں دیکھتا کہ یہ پیپلز پارٹی کا ہے، وہ یہ بھی نہیں دیکھتا کہ یہ سرائکی ہے، پنجابی ہے، بلوچ ہے، پختون ہے یا یہ سندھی ہے، وہ یہ نہیں دیکھتے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے کس طرح حکومت کو کنٹرول کرنا ہے اور کس طرح ہم نے اس چیز کو بلیک میل کرنا ہے اور اپنا فائدہ حاصل کرنا ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ آج کے لیے بس اتنا ہی، کہ ہم نے اسلامی مملکت پر انگلیاں اٹھانے کی بجائے دہشت گردوں کو پکڑنے اور پاک فوج کی مدد کرنے میں ہمیشہ آگے بڑھنا چاہیے تاکہ ہمارا جو علاقہ ہے امن اور سلامتی کا گہوارہ بن سکے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، تو تب تک کے لیے ڈو واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو مین بٹ ڈونٹ ٹربل یور فادر مدر، گڈ لک اینڈ اسٹے سیف۔